अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज़ वडैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है हिस्ट्री ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस फ्राम 1914 टू 1920। गुज़िश्ता रोज़ जो है आपने इसी मौजू के ऊपर जो है हिस्ट्री ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन के ऊपर एक एपिसोड अब तक पहुंच चुका है। और उस एपिसोड के अंदर जो है हमने जो फर्स्ट वर्ल्ड वार है उसकी बैकग्राउंड के अंदर जो चीज़ें वाक़या हुई उनका जायज़ा लिया था। और उसमें 1870 से लेकर फ्राम 1870 से टू 1914 यानी 1870 से लेकर पहली जंग अज़ीम के आगाज़ तक मामलात को डिस्कस किया। आज जो है हम 1914 से लेकर 1920 तक यानी पहली जंग अज़ीम के दौरान रूनुमा होने वाले वाक़यात और उसके बाद जो है जंग के ख़ात्मे के बाद क्या सूरत हाल हुई, किस तरह जो है कौन फ़ातह हुआ, किसको शिकस्त हुई और किस तरह जो है मुख्तलिफ़ ट्रीटीज़ जो हैं वो साइन हुए, उनके ऊपर बात कर रखे हैं। तो आप हमारे साथ रहिएगा। आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज़ वडैच। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशंस फ्राम 1914 टू 1920। इस सिलसिले में डियर स्टूडेंट्स, पहला हमारा क्वेश्चन है, पहला एपिसोड है हमारा, लाइक ए बैरल ऑफ गन पाउडर द स्मॉलेस्ट स्पार्क could make everything explode. The spark that set off World War I came on June 28, 1914. Dear students, बात ये है कि जिस तरह एक छोटा सा हादसा जो है, छोटा सा पटाखा जो है, गन पाउडर का छोटा सा मवाद जो है एक बहुत बड़ी तबाही और बर्बादी का बास का सबब बन जाता है। इसी तरह जो है 28 जून 1914 को ऑन जून 28, 1914 को एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ, एक ऐसा हादसा रूनुमा हुआ जिसने पूरी दुनिया को जो है जंग के शोलों की लपेट में ले लिया था। तो बज़ाहिर ये एक वाक़या है, एक छोटा सा इंसिडेंट है, एक शख्स का मर्डर था, लेकिन उसके जो असरात हैं उसके असरात सिर्फ़ दो रियासतों तक या दो कौमों तक महदूद नहीं रहे थे, बल्कि उस कत्ल के, उस असैसिनेशन के जो असरात थे उसने पूरी दुनिया को जो है फ़र्स्ट वर्ल्ड वार के शोलों के अंदर झोंक दिया था। व्हेन ए यंग सर्बियन पेट्रियाट, वाक़या क्या था कि एक सर्बियन पेट्रियाट जो था, जो नेशनलिस्ट था, उसने क्या किया कि 28 जून 1914 को जो है ऑन जून 28, 1914 को जो है उसने जो ऑस्ट्रिया हंगरी का जो एम्परर था, आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड, आर्च ड्यूक फर्डिनेंड जो था उसका मर्डर कर दिया था। उसका मर्डर होना था कि दुनिया जो है वो पहली जंग अज़ीम के अंदर मुलव्वस हो गई। तो डियर स्टूडेंट्स, इस छोटे से वाक़े ने जो है पूरी दुनिया को जो है हिला के रख दिया और पूरी दुनिया जो है उसको एक बहुत बड़ी तबाही और बर्बादी का जो है वो सामना करना पड़ा। मुख्तसर तौर पर सुन लीजिएगा कि 28 जून 1914 को जो है एक सर्बियन शख्स ने जो है जो ऑस्ट्रिया हंगरी का जो एम्परर था उसका मर्डर कर दिया, जिसका नाम था आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड। तो उसके बाद जो है दुनिया जो है वो पहली जंग अज़ीम के अंदर चली गई। ये वाक़या था जिसने पहली जंग अज़ीम का आगाज़ किया। डियर स्टूडेंट्स, विच कंट्री मेड द फर्स्ट डिक्लेरेशन ऑफ वार? सबसे पहले जो है किस रियासत की तरफ से जो है फर्स्ट वर्ल्ड वार में शमूलियत का ऐलान किया गया था? विच कंट्री मेड फर्स्ट declaration of war? The answer is emperor of ऑस्ट्रिया हंगरी। एम्परर ऑफ ऑस्ट्रिया हंगरी जो है उसने फर्स्ट वर्ल्ड वार का ऐलान कर दिया था। क्यों किया था? क्योंकि उनका जो फ्रांस फर्डिनेंड था, जो एम्परर था, उसको कत्ल कर दिया गया था और उसके कत्ल के बाद जो है ऑस्ट्रिया हंगरी ने जो है वो ऐलान जंग कर दिया था। और यहीं से जो है उसी तारीख को, जिस तारीख को उसका कत्ल हुआ फ्रांस का जो है, तो वहाँ से पहली जंग अज़ीम का बाकायदा तौर पे आगाज़ हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इन विच सिटी वाज आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड असैसिनेटेड? तो जो ऑस्ट्रिया हंगरी का जो एम्परर था आर्च ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड, वो कहाँ पे, उसका किस शहर के अंदर जो है उसका मर्डर हुआ था? तो उस शहर का नाम है सराजीवो।
اس کو سراجیوو کے اندر جو ہے قتل کیا گیا تھا. ایک شخص کا. تو جب اس کا قتل ہوا تو اس کے بعد فرسٹ ورلڈ وار جو ہے وہ شروع ہو گئی. ڈیئر اسٹوڈنٹس, نیکسٹ کویشچن ہے, ایٹ دی بگننگ آف دا ورلڈ وار فرسٹ بوسنیا ہرزگوینیا واز دا پارٹ آف آسٹریا ہنگری. جب فرسٹ ورلڈ وار شروع ہوئی تو اس وقت جو ہے یہ جو علاقے ہیں بوسنیا ہرزگوینیا جو ہے دیٹ واز پارٹ آف ہنگری آسٹریا. اور اس دور میں جو ہے ڈیورنگ دا ورلڈ وار فرسٹ اور اس سے پہلے جو ہے آسٹریا ہنگری جو ہے ایک امپائر کا ان کا درجہ تھا. دونوں ایک ہی یونٹ تھے اور ایک امپائر کا ان کو درجہ حاصل تھا. تو بوسنیا ہرزگوینیا جو ہے وہ اس وقت آسٹریا ہنگری کا حصہ تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, جرمنیز اٹیک اپون وچ کنٹری ڈائریکٹلی پرووکڈ برٹن ٹو گو ٹو وار. جرمنی کی طرف سے کس ریاست کے اوپر حملہ کیا گیا جس نے برطانیہ کو جو ہے جنگ میں کودنے کے لیے اکسایا. یعنی جرمن کہ کس اٹیک نے, کس ملک کے اوپر جرمن کی طرف سے اٹیک کیا گیا تھا جس کی وجہ سے برطانیہ جو ہے اس کو جو ہے اکسایا گیا جنگ میں شمولیت کرنے کے لیے. تو دا آنسر از بیلجیم. بیلجیم جو ہے چونکہ اس کا شمار الائیڈ پاورز میں ہوتا تھا, لائٹ پاورز میں تھا, اتحادی طاقتوں کے ساتھ تھا. تو جب جرمنی کی طرف سے ایک اتحادی ریاست میں شامل اتحادی ممالک جو تھے ان میں شامل بیلجیم کے اوپر اٹیک کیا گیا جرمنی کی طرف سے, تو اس واقعے نے جو ہے برطانیہ کو جنگ میں شامل ہونے کے لیے اکسایا تھا اور اس کے بعد برطانیہ جو ہے وہ بھی جنگ میں کود پڑا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, وٹ ایونٹ پرومپٹڈ دا آٹمن امپائر ٹو انٹر دا وار. کون سا ایسا واقعہ تھا جس نے آٹمن امپائر کو یعنی سلطنت عثمانیہ کو جو ہے پہلی جنگ عظیم کے اندر جو ہے وہ شامل کر دیا تھا. جرمن اٹیک آن رشیا. ڈیئر اسٹوڈنٹس, لاسٹ ٹائم بھی میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا تھا کہ آٹمن امپائر جو ہے اس کا رشیا کے ساتھ جو ہے پہلے سے جو ہے وہ شدید اختلافات چل رہے تھے. بالکنس کا جو ایریا ہے, علاقہ ہے, اس کے اوپر اس کے ایشوز تھے. جب جرمنی کی طرف سے رشیا کے اوپر اٹیک کیا گیا تو جو آٹمن امپائر ہے اس کو تھوڑا سا حوصلہ ہوا کہ اب اس وقت جو ہے ہم اس پوزیشن پہ ہیں کہ ہم رشیا سے اس کا بدلہ لے سکتے ہیں جو ماضی میں رشیا کی طرف سے جو ہے آٹمن امپائر کو نقصان پہنچایا گیا تھا. تو جرمن کے ساتھ جو ہے آٹمن امپائر بھی شامل ہو گیا تھا اور آٹمن امپائر جو ہے اس نے ٹرپل الائنس جو ہے جو محوری طاقتیں تھیں ان کے ساتھ جو ہے شامل ہو کر رشیا کے خلاف جو تھا وہ اٹیک کیا تھا. وٹ ایونٹ پرومپٹڈ دا آٹمن امپائر ٹو انٹر دا وار, جرمن اٹیک آن رشیا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, دا بیٹل آف دا فاکلینڈ آئس لینڈس ریزلٹیڈ ان. جو فرسٹ ورلڈ وار ہے چونکہ بہت بڑی وار ہے, کئی محاذوں کے اوپر جو ہے ایٹ اے ٹائم یہ جنگ لڑی جا رہی تھی. تو بیٹل آف دا فاکلینڈ آئس لینڈ ریزلٹیڈ ان, تو جو فاکلینڈ آئس لینڈ بیٹل تھی, جنگ تھی, اس کا نتیجہ کیا نکلا, وکٹری آف برٹن. تو اس میں جو ہے بیٹل آف فاکلینڈ آئس لینڈ کے اندر جو ہے برطانیہ کو جو ہے وہ فتح حاصل ہوئی تھی. بیٹل آف دا فاکلینڈ آئس لینڈس ریزلٹیڈ ان وکٹری آف برٹن. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. وائی ڈڈ برٹن نیڈ کنٹرول آف دا ڈارڈینیز ٹو اوپن دا شپنگ روٹ ود رشیا. ڈیئر اسٹوڈنٹس, جو ٹرپل انٹینٹے ہے, ٹرپل انٹینٹے جو ہے اس میں برطانیہ شامل تھا, اس میں فرانس شامل تھا اور فرانس کے علاوہ جو ہے جو تیسری بڑی ریاست تھی وہ تھی رشیا. تو چونکہ یہ سارے آپس میں اتحادی تھے تو برطانیہ جو ہے اس کو رشیا کے ساتھ جو ہے رشیا کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے, تعلقات کو بڑھانے کے لیے اور شپنگ روٹ حاصل کرنے کے لیے جو ہے کچھ سمندری راستوں کی جو ہے وہ ضرورت تھی. تو کویشچن یہ ہے کہ وائی ڈڈ برٹن نیڈ کنٹرول آف دا ڈارڈانیلیز. تو جو ڈارڈانیلیز کا جو علاقہ تھا, جو سی تھا, اس کے اوپر برطانیہ نے کیوں قبضہ کیا, اس کی وجہ کیا تھی, ٹو اوپن شپنگ روٹس ود رشیا. تو برطانیہ جو ہے جو رشیا کا اتحادی تھا, دونوں ایک ہی بلاک میں شامل تھے, تو اس نے شپنگ روٹ حاصل کرنے کے لیے جو ہے اس علاقے کا کنٹرول جو تھا وہ حاصل کرنا ضروری خیال کیا تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, ہو سائنڈ دا ٹریٹی آف لندن ان 1915.
डियर स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को देख रहे हैं, नेशनल पॉलिटिक्स को देख लें या कोई भी किसी भी लेवल की पॉलिटिक्स को देखें, एक बात याद रखिएगा कि पॉलिटिक्स के अंदर ना तो कोई परमानेंट एनिमी होता है और ना ही कोई परमानेंट आपका फ्रेंड होता है। जो चीज़ परमानेंट होती है वो है आपका नेशनल इंटरेस्ट। आपका नेशनल इंटरेस्ट जो है वो आपके लिए सबसे ज़्यादा मुकद्दम होता है। तो पॉलिटिक्स के अंदर जो है दोस्तियाँ दुश्मनी में और दुश्मनी दोस्तियाँ में तब्दील होती रहती हैं, और पॉलिटिक्स के अंदर जो है इस चीज़ को ना तो गैर अखलाकी ख्याल किया जाता है, ना उसको बुरा ख्याल किया जाता है, क्योंकि आपका जो रियासत का जो काम है वो अपना इंटरेस्ट देखना होता है, वो दोस्ती और दुश्मनी को नहीं देखती। तो जहाँ पे उसका इंटरेस्ट हो वहाँ पे वो अपनी दोस्ती और दुश्मनी को तब्दील कर लेते हैं। मैं अब ये सारी बात इसलिए आपको समझा रहा था कि इटली जो है वो फर्स्ट वर्ल्ड वार से पहले जो है वो जर्मन ब्लॉक में शामिल था, वो ट्रिपल अलाइंस का हिस्सा था। ट्रिपल अलाइंस के अंदर जो है जर्मनी था, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली शामिल था। लेकिन जब फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हो गई और फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू होने के बाद जो है जो इटली है उसने अपना रुख जो है वो तब्दील कर लिया और वो ट्रिपल अलाइंस से निकला और उसने ट्रिपल इंटेंटे के अंदर शमूलियत अख्तियार कर ली। उसने जंग से पहले जर्मनी के साथ अलाइंस किया हुआ था, लेकिन जब जंग शुरू हुई तो उसने जर्मनी का साथ छोड़कर बरतानिया के साथ जो था वो एक अलाइंस जो था वो कर लिया था। तो ये जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें आम ज़िंदगी के अंदर तो गैर अखलाकी नज़र आती हैं, लेकिन सियासत के अंदर जो है इन चीज़ों की कोई वक़्त नहीं होती। सियासत के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपने अपने नेशनल इंटरेस्ट को वॉच करना है, अपने नेशनल इंटरेस्ट को सेव करना है। इसके लिए आप किसी भी रियासत के साथ दोस्ती या दुश्मनी जो है मोल ले सकते हैं। आइए क्वेश्चन की तरफ। हु साइंड द ट्रीटी ऑफ लंदन इन 1915? 1950 के अंदर जो है एक ट्रीटी हुआ, डेट ट्रीटी इज़ कॉल्ड ट्रीटी ऑफ लंदन। तो ट्रीटी ऑफ लंदन जो है किसने साइन किया? द ट्रीटी ऑफ लंदन वाज ए सीक्रेट एग्रीमेंट साइंड बाय इटली, द ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस एंड रशिया। तो इसमें एक तरफ तो था इटली जिसने अपनी वफादारी जो है एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक से मुंसलिक कर ली थी। इसके अलावा उसमें ग्रेट ब्रिटेन है, उसमें फ्रांस शामिल है, उसमें रशिया भी शामिल है। तो ये ट्रीटी कब हुआ? बेसिकली ऑन अप्रैल 26, 1915। ऑन अप्रैल 26 ऑन 1915 को जो है ये ट्रीटी ऑफ लंदन जो था ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वार जो है ये साइन होता है, और उसमें इटली जो है वो ट्रिपल अलाइंस से क्विट करता है और वो ट्रिपल इंटेंटे का हिस्सा बन जाता है। उसने ब्रिटेन के साथ, फ्रांस और रशिया के साथ जो है अलाइंस कर लिया था, ब्रिंगिंग इटली इनटू द फर्स्ट वर्ल्ड वार ऑन द इंटेंटे साइड। तो इस तरह जो है इटली अब इंटेंटे साइड की तरफ से फर्स्ट वर्ल्ड वार में शामिल हो गया था। तो ये बड़ी दिलचस्प तब्दीली जो है वो ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वार रूनुमा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विच अर्ली बैटल मार्क्ड द फर्स्ट मेजर जर्मन डिफीट? तो जब फर्स्ट वर्ल्ड वार लड़ी जा रही थी तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान जो है जर्मन को एक बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा था। तो विच अर्ली बैटल marked the first major German defeat? The that defeat of German is called Battle of Marne. तो Battle of Marne जो है उसके अंदर जर्मन को जो है वो एक बड़ी डिफीट का सामना करना पड़ा, बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा, और ये एक बहुत बड़ा दचका था जर्मन फ़ौज के लिए और जर्मन स्टेट के लिए। Which early battle marked the first major German defeat? The answer is the Battle of Marne. Next क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विच कंट्री जॉइंट द वॉर ऑन द साइड ऑफ द अलाइड पावर्स इन 1916? जंग जारी थी और जंग जारी के दौरान जो है एक रियासत जो है उसने अलाइड पावर्स के साथ जो है अलायंस कर लिया था। अलाइड पावर्स से मुराद क्या है? अलाइड पावर्स से मुराद है ब्रिटेन, फ्रांस एंड रशिया, और उसमें बाद में इटली भी शामिल हो गया था। तो 1916 के अंदर जो है कौन सी ऐसी रियासत है जिसने अलाइड पावर्स के साथ शमूलियत अख्तियार कर ली? द आंसर इज़ रोमानिया। रोमानिया जो है उसने ड्यूरिंग द वर्ल्ड वार फर्स्ट इन 1916 जो है उसने अलाइड फोर्सेस के साथ जो है वो अपना अलाइंस कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है। व्हाट मेजर चेंज इन जर्मन पॉलिसी कंट्रीब्यूटेड to the US entering the war? डियर स्टूडेंट, जब फर्स्ट वर्ल्ड वार का
آغاز ہوتا ہے تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بڑے بڑے جو نام ہیں، بڑی بڑی جو پاورز ہیں، اس میں ہے جرمنی، اس میں آسٹریا ہنگری ہے، اس میں ہے اٹلی، اس کے علاوہ جو ہے برٹن ہے، فرینچ ہیں، اور رشیا ہے، بلغاریہ ہے، اس کے علاوہ بیلجیم ہے. یہ ریاستیں جو ہیں اور آٹمن امپائر ہے، ان ریاستوں کا ذکر ہوتا ہے. تو یو ایس اے جو ہے، یو ایس اے آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہا، یو ایس اے کا کوئی آپ کو نام نظر نہیں آ رہا، کوئی رول نظر نہیں آ رہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ورلڈ وار فرسٹ جب شروع ہوئی تو امریکہ جو ہے وہ اس جنگ کا باقاعدہ حصہ نہیں تھا، اور وہ ایک سائڈ پہ بیٹھ کے جو ہے وہ دنیا کی جو سیاست ہے اس کو دیکھ رہا تھا، آبزرو کر رہا تھا کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے. تو پھر ایک واقعہ رونما ہوا اور اس کی وجہ سے امریکہ جو ہے اس جنگ میں اس کو شمولیت اختیار کرنا پڑی. وٹ میجر چینج ان جرمن پالیسی؟ تو جرمن جو تھے انہوں نے اپنی جو فارن پالیسی تھی اس کے اندر کون سی ایسی بڑی تبدیلی کی وچ کنٹریبیوٹیڈ ٹو دا یو ایس اے اینٹرنگ دا وار، جس نے یو ایس اے کو مجبور کر دیا کہ وہ ورلڈ وار فرسٹ کے اندر جو ہے وہ شامل ہو جائے. دا ڈکلیریشن آف انریسٹرکٹیڈ سب مرائن وارفیئر. تو یہ ایک ڈکلیریشن تھا جس کی وجہ سے جو ہے یو ایس اے جو ہے اس کو فرسٹ ورلڈ وار کے بارے میں اپنی پالیسی چینج کرنا پڑی اور وہ فرسٹ ورلڈ وار کا جو ہے وہ حصہ بن گیا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے زیمر مین ٹیلی گرام ارجڈ وچ کنٹری ٹو اٹیک دا یونائٹیڈ اسٹیٹس. دوبارہ کویشچن سن لیجیے گا. زیمر مین ٹیلی گرام urged which country to attack the United States. Dear students, کویشچن یہ ہے کہ زیمرمن ٹیلی گرام جو ہے اس نے کس ملک کو اکسایا تھا کہ وہ یو ایس اے کے اوپر جو ہے، امریکہ کے اوپر جو ہے اٹیک کرے. دا آنسر از میکسیکو. میکسیکو جو کہ اس کے بالکل امریکہ کے قریب واقع ہے. تو اس واقعے کے بعد جو ہے میکسیکو جو ہے اس کو اکسایا گیا کہ وہ امریکہ کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کرے یا امریکہ کے ساتھ جنگ جو ہے وہ شروع کر دے. نیکسٹ کویشچن ہے وہ بھی اسی واقعے سے متعلق ہے. وچ کنٹری فرسٹ انٹرسیپٹڈ دا زیمرمان ٹیلی گرام؟ انٹرسیپٹڈ ہوتا ہے روکنا، کسی کو کوئی کام کرنے سے روک دینا. دا گریٹ بریٹن. دا آنسر از گریٹ بریٹن. ڈی اسٹوڈینٹس، وچ کنٹری فرسٹ انٹرسیپٹڈ دا زیمرمان ٹیلی گرام؟ تو کس ملک نے جو ہے سب سے پہلے جو ہے زیمرمان ٹیلی گرام کو روکا تھا؟ تو اس میں آنسر ہے دا گریٹ بریٹن. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے آن وٹ ڈیٹ ڈڈ دا یونائٹیڈ اسٹیٹس ڈکلیئر وار آن جرمنی؟ امریکہ نے کب جو ہے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا تھا؟ آن اپریل 6 1917. آن اپریل 6 1917 امریکہ ڈکلیئرڈ وار اگینسٹ جرمنی. تو یہ بہت اہم ایونٹ ہے جب امریکہ جو ہے اس نے جرمنی کے خلاف جو ہے اعلان جنگ کر دیا تھا. آن وٹ ڈیٹ ڈڈ دا یونائٹیڈ اسٹیٹس ڈکلیئرڈ وار آن جرمنی؟ دا کریکٹ آنسر از اپریل 6 1917. تو 1917 کے اندر جو ہے جب جنگ اپنے اختتام کی طرف جا رہی تھی تو اس وقت جو ہے امریکہ جو ہے اس نے فرسٹ ورلڈ وار میں جرمنی کے خلاف جو ہے جنگ میں شامل ہونے کا اعلان کیا تھا. ڈی اسٹوڈنٹ، یہاں یہ بھی بات یاد رکھیے گا کہ امریکہ نے جرمنی کے خلاف جو ہے وہ اعلان جنگ کیا تھا، جرمنی کے خلاف وہ جنگ میں آیا تھا، جبکہ آسٹریا ہنگری کے ساتھ جو ہے یا جو باقی الائڈ جو اس کے اتحادی طاقتیں تھیں جرمنی کی، ان کے خلاف اس نے اعلان جنگ نہیں کیا تھا. امریکہ کا جو ٹارگٹ تھا وہ صرف اور صرف اس وقت جرمنی تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے وٹ ڈڈ جرمنی ڈو ان 1917 ٹو ہیسٹن دا رشینز ایگزسٹ فرام دا وار؟ اب جنگ جاری تھی، رشیا جو ہے وہ جرمنی جو ہے وہ رشیا کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا. تو جرمنی جو ہے اس نے کیا ایسی پالیسی اختیار کی جس کی وجہ سے وہ چاہتا تھا کہ رشیا جو ہے وہ اس جنگ سے نکل جائے؟ ہیلپڈ رشین ریولیوشنریز ان ایکسائل
ٹو گیٹ بیک ٹو رشیا. اب جو رشیا جو ہے ان 1917 جو ہے, تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ ایک اور بات سے ہم شروع کر رہے ہیں. تو اس وقت تک جو ہے رشیا کے اندر جو ہے جو کمیونسٹ موومنٹ چل رہی تھی, رشیا کو ایک کمیونسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کرنے کے لیے وہ اپنے عروج پہ تھی, اور جو کمیونسٹ رشین تھے وہ دنیا کے مختلف ممالک میں بیٹھ کر جو ہے جلا وطنی کی زندگی بسر کر رہے تھے, اور وہاں پہ بیٹھ کر جو ہے وہ اس موومنٹ کو چلا رہے تھے. تو جرمنی نے ایک چال چلی کہ وہ رشین جو مختلف ممالک کے اندر جو ہے بیٹھ کر کمیونزم کے لیے جو ہے کام کر رہے تھے رشیا کے اندر جو ہے, تو اس نے ان کو جو ہے وہ سپورٹ کرنا شروع کر دیا تاکہ جو رشیا ہے اس کو تھوڑا سا اس کا گھیرا تنگ کیا جائے. یعنی ایک طرف تو وہ جرمنی کے خلاف جنگ لڑا تھا, دوسرا اس کے جو ریولوشنریز تھے, جو کمیونسٹ ریولوشنریز تھے, ان کی طرف سے بھی دباؤ بڑھانے کے لیے جو ہے اس نے یہ چال چلی تھی. ہیلپ رشین ریولوشنریز ان ایکسائل ٹو گیٹ بیک ٹو رشیا. تو نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, واٹ واز لیننز فرسٹ ڈگری آفٹر دا بالشوک ریولوشن. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ رشیا کے اندر جو ہے جو کمیونسٹ ریولوشن آیا وہ ہے 1917 کو, اور رشیا اس طرح جو ہے رشیا واز دا فرسٹ کمیونسٹ اسٹیٹ ان دا ورلڈ. دنیا میں پہلی جو باقاعدہ کمیونسٹ اسٹیٹ ہے وہ رشیا ہے, اور رشیا کے اندر یہ کمیونسٹ جو ریولوشن ہے وہ آیا تھا 1917 کو. تو کویشچن ہے, وٹ واز لیننز فرسٹ ڈگری آفٹر دا بالشوکس ریولوشن. تو جب ریولوشن آ گیا تھا 1917 کے اندر جو ہے, تو لینن چونکہ اس میں سب سے بڑا رول لینن کا تھا, تو اس نے کیا کیا, دا ڈکلیریشن آف پیس, اس نے امن کا اعلان کیا تھا. اس نے کون سا اعلان کیا تھا, اعلانیہ جاری کیا, دا ڈکلیریشن آف پیس جو ہے اس نے جو ہے وہ جاری کیا تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ان 1918 دا سٹی آف پیرس سفرڈ ریپیٹڈ اٹیکس فرام جرمنی. تو جب جنگ اپنے بالکل اختتام کے اوپر کھڑی تھی, اور اس وقت جو ہے جرمنی کی طرف سے جو فرینچ کیپٹل ہے پیرس جو ہے اس کے اوپر ایک بہت بڑا اٹیک کیا گیا تھا. تو وہ اٹیک کیا تھا, وہ وہاں پہ کیا بم بلاسٹ کیے گئے تھے, ٹینک کی حملہ کیا تھا, یا کسی اور چیز کا حملہ تھا. دا کویشچن از لانگ رینج آرٹلری. تو ان 1918 دا سٹی آف پیرس سفرڈ ریپیٹڈ اٹیکس فرام جرمنی. تو جو ریپیٹڈ اٹیکس تھے وہ تھے لانگ رینج آرٹلری کی مدد سے جو ہے پیرس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا گیا تھا, جو کہ بہت سخت حملہ تھا, اور اس سے جو ہے وہ یہ جنگ کا اختتامیہ تھا, یعنی جنگ اپنے اینڈ کی طرف جا رہی تھی. تو جرمنی نے جو ہے وہ ایک آخری اپنی طاقت کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا تھا. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے, آفٹر ڈکلیئرنگ وار دا یونائٹیڈ اسٹیٹس واز. تو جب یو ایس اے نے جو ہے اپریل 6 1917 کو جو ہے جرمنی کے خلاف جنگ ڈکلیئر کر دی تھی, تو کیا صورتحال تھی, ایٹ وار اونلی ود جرمنی. تو امریکہ کی جو وار تھی وہ صرف جرمنی کے خلاف تھی. جو باقی جرمنی کے جو اتحادی تھے, جس طرح آسٹریا تھا, ہنگری تھا, ان کے خلاف یہ جنگ نہیں تھی. ناٹ ود آسٹریا ہنگری. تو یہ جنگ جو ہے امریکہ کی یہ صرف اور صرف جرمنی کے خلاف تھی. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. وٹ کنٹری واز دا فرسٹ آف دا سینٹرل پاورز ٹو سرنڈر. ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ اگر وٹ کی بجائے وچ لگایا جائے زیادہ مناسب نظر آتا ہے. وچ کنٹری واز دا فرسٹ آف دا سینٹرل پاورز ٹو سرنڈر. تو جو سینٹرل پاورز تھیں ڈیئر اسٹوڈنٹس, جو ریاستیں ٹرپل الائنس میں شامل تھیں, جرمنی, آسٹریا, ہنگری, آٹمن امپائر, یہ جو ریاستیں تھیں جو جرمن کی سپریمیسی کے اندر جنگ لڑ رہی تھیں, اور وہ طاقتیں سینٹرل پاورز کہلاتی ہیں, اور وہ ٹرپل الائنس کا حصہ تھیں. تو ان میں سے کس نے سب سے پہلے سرنڈر کیا تھا, بلغاریہ نے. سب سے پہلے بلغاریہ جو ہے اس نے جنگ میں سرنڈر کیا تھا, اپنی شکست جو تھی اس نے تسلیم کر لی تھی. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہو اسیومڈ پاور ان جرمنی اینڈ لیڈ نیگوشیشنز ود دا ایلیز آفٹر ولہم ٹو لاسٹ پاور. ڈیئر اسٹوڈنٹس جب جنگ اپنے اختتام کی طرف جا رہی تھی, تو جرمنی جب جنگ ہو رہی تھی, تو ڈیئر اسٹوڈنٹ اس وقت جرمنی جو ہے وہ کس کی حکومت تھی, ولہم ٹو کی حکومت تھی. تو ہو اسیومڈ پاور ان جرمنی. تو ولہم ٹو کو جو ہے الگ کر کے کس نے جو ہے
जर्मनी के अंदर जो है वो हुकूमत हासिल कर ली थी। क्वेश्चन ये है ड्यूरिंग द वर्ल्ड वार फर्स्ट, तो हु assumed पावर इन जर्मनी एंड लेड negotiations विद द एलिस आफ्टर विलियम टू लॉस्ट पावर, तो वो है मैक्स वॉन बेडन। मैक्स वॉन बेडन जो है उसने जर्मनी के अंदर जो है इक़्तिदार हासिल किया और उसके बाद उसने जो है अलाइड फोर्सेस के साथ जो है वो नेगोशिएशंस का सिलसिला जो था वो शुरू किया था। तो जब जंग लड़ी जा रही थी तो विलियम टू जो है ही वाज द चांसलर ऑफ जर्मनी और उसको रिप्लेस करके जो है मैक्स वॉन बेडन जो है वो बरसर इक़्तिदार आया और मैक्स वॉन बेटन ने जो है अलाइड फोर्सेस के साथ जो है वो नेगोशिएशन का आगाज़ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच न्यू कंट्री वाज क्रिएटेड एज ए साउथ स्लेविक स्टेट, तो कौन सी जो रियासत है उसको साउथ स्लेविक स्टेट का दर्जा हासिल हुआ था, वो है यूगोस्लाविया। यूगोस्लाविया जो है उसको ड्यूरिंग द वर्ल्ड वार फर्स्ट जो है वो साउथ स्लेविक स्टेट जो है वो डिक्लेयर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, विच इज़ द ट्रू ऑफ कैसर विलियम टू, विच इज़ ट्रू या डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आई थिंक इसमें थोड़ा सा इशू है, खैर देखते हैं इसको बाद में। प्रिंस मैक्स वॉन बेडन, मैक्स वॉन बेडन जो है ये बेसिकली जर्मनी का चांसलर बना था आफ्टर द कैसर विलियम टू अनाउंस्ड द कैसर विलियम टू एब्डिकेशन विदाउट हिज कंसेंट, तो उसने उसको जो है वो आप यूँ समझ लें कि उसके साथ बगैर डायलॉग करने की बजाय उसको जो है एक तरफ किया और ख़ुद इक़्तिदार के ऊपर जो है वो कब्ज़ा कर लिया या इक़्तिदार हासिल कर लिया और उसके बाद उसने अलाइड फोर्सेस के साथ जो थे वो डायलॉग जो था वो शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है व्हेन एंड हु साइन द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स। हर जंग जो है चाहे वो मुकामी सतह की कोई जंग हो, वो कोई वर्ल्ड जंग हो, कोई दो रियासतों के दरमियान कोई इंडिविजुअल वार हो, तो डियर स्टूडेंट्स बात जो है वो हमेशा किसी ना किसी ट्रीटी के ऊपर ख़त्म होती है, नेगोशिएशन के ऊपर ख़त्म होती है, गिव एंड टेक करना पड़ता है। तो रियासतें जो हैं वो ताकत के खुमार में पहले ताकत के ज़ोर पे अपने मसाइल को हल करने की कोशिश करती हैं, लेकिन जब जंग से मसाइल और बढ़ जाते हैं तो अल्टीमेटली उनको टेबल टॉक के ऊपर डायलॉग करना पड़ता है। तो जब जंग ख़त्म हुई तो फिर वही बात टेबल टॉक के ऊपर बात होना शुरू हुई। तो व्हेन एंड हु साइन द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, तो जंग 1918 में ख़त्म हो चुकी थी और उसके बाद जो है एक ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है साइन हुआ। तो कब हुआ, किन के दरमियान हुआ और उसका रिज़ल्ट क्या निकला था, तो ये क्वेश्चन हमारा है। इट वाज साइंड ऑन जून 28, 1919। ये स्टूडेंट दिलचस्प बात यह है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार का जो आगाज़ है वो भी जून 28 को हुआ था, जून 28, 1914 को। तो ये ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है इसके ऊपर जो ये भी जो है ये जून 28 को ही इसके ऊपर जो है वो साइन किए गए थे और 1919 को। इट वाज साइंड ऑन जून 28, 1919 बाय द अलाइड एंड एसोसिएट पावर्स। तो इसमें अलाइड पावर्स थी, यानी बरतानिया था, फ्रांस था, रशिया था और बाकी जो उनकी जो अलाइड फोर्सेस थी, बाकी जो इत्तेहादी उनके मालिक थे उनके दरमियान, एंड बाय द जर्मन, और जर्मनी के साथ जो है ये वर्सेल्स ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स हुआ था। मुख्तसर तौर पे सुन लीजिएगा, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है फर्स्ट वर्ल्ड वार के ख़त्मे के बाद जर्मनी और जो इत्तेहादी ताकतें थीं जो ट्रिपल इंटेंटे का हिस्सा थीं उनके दरमियान ये साइन हुआ था। इन द हॉल ऑफ मिरर्स इन द पैलेस ऑफ वर्सेल्स, ये वर्सेल्स जो है ये फ्रांस में वाक़या है और पैलेस ऑफ वर्सेल्स के अंदर जो है इसके ऊपर जो है वो साइन हुए थे एंड वेंट इनटू इफ़ेक्ट ऑन जनवरी 10, 1920। और इस मुआहदे के ऊपर जो है जो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स हुआ था इसके ऊपर बाकायदा तौर पे अमल दरामद जो है वो कब शुरू हुआ, वो जनवरी 10, 1920 को जो है इसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो गया था। और लेकिन मुआहदा जो है ये 1919 को हुआ था। ये थोड़ा सा आपने याद रखना है कि जो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स है उसके ऊपर साइन हुए ऑन जून 28, 1919 को, लेकिन ये मुआहदा जो है काबिल अमल कब हुआ, ऑन जनवरी 10,
20 को। डियर स्टूडेंट्स, एक और यहाँ भी बात याद रखिएगा कि यही वो डेट है जनवरी 10 1915 जो है 1920 जो है जनवरी 10 1920 जब लीग ऑफ नेशंस की बुनियाद रखी गई थी। तो इस डेट को लीग ऑफ नेशंस की बुनियाद रखी गई है और यहीं से इस मुआहदे के ऊपर अमल दरामद जो है वो शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हु साइंड ऑफ ऑन द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स। तो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स के ऊपर साइन करने वाली रियासतें कौन थी? द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स वाज साइंड बाय जर्मनी एंड द अलाइड नेशंस। अलाइड नेशंस में कौन है? बरतानिया है, फ्रांस है, रशिया है और उसमें बाद में अमेरिका भी शामिल हो गया था और कुछ और रियासतें भी शामिल थी। तो बेसिकली जो है जो अलाइड फोर्सेस हैं वो हैं बरतानिया, फ्रांस और रशिया, जो ओरिजिनली जो है वो अलाइड फोर्सेस में शुमार होती हैं। तो ये ट्रीटी जो है ये साइन हुआ जर्मनी और अलाइड नेशंस के दरमियान ऑन जून 28 1919 को और इसके ऊपर अमल दरामद है, ये हमने लास्ट स्लाइड के अंदर देखा है, वो जनवरी 10 1920 को जो है इसके ऊपर अमल दरामद शुरू हुआ था। और नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं और यही जो है ये जो डेट है जून 28 1919 ये ऑफिशियली जो है वर्ल्ड वार फर्स्ट के ख़ात्मे का दिन है। यानी वर्ल्ड वार फर्स्ट अगरचे प्रैक्टिकली तो 1918 को ख़त्म हो गई थी, लेकिन ऑफिशियली जो है उसके ख़ात्मे का जो दिन है वो है 28 जून 1919। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। हु वॉन द वर्ल्ड वार फर्स्ट। अब जंग हुई है तो जंग में ये फैसला करना बड़ा ज़रूरी होता है कि हु इज़ द विनर एंड हु इज़ द लूज़र। द आंसर इज़ अलाइड पावर्स। और मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि अलाइड पावर जो हैं अलाइड पावर्स फॉर ब्रिटेन, फ्रांस एंड रशिया, ये उसमें विनर्स थे और जर्मनी, ऑस्ट्रिया हंगरी और ऑटोमन एम्पायर जो हैं ये लूज़र्स थे, ये हारने वाले थे। तो अलाइड पावर्स को जो है इसमें फ़तह हासिल हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। व्हेन वाज द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स, व्हेन वाज द ट्रीटी ऑफ सीवरेज। ट्रीटी ऑफ सीवरेज जो है ये कब साइन हुआ? ट्रीटी ऑफ सीवरेज कब साइन हुआ? अगस्त 10 1920 को। और ट्रीटी ऑफ सीवरेज जो है ये हुआ ऑटोमन एम्पायर के जो नुमाइंदे थे उनके दरमियान और अलाइड पावर्स के दरमियान। ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है वो जर्मनी और अलाइड पावर्स के दरमियान हुआ और ट्रीटी ऑफ सीवरेज जो है ये साइन होता है ऑटोमन एम्पायर्स के नुमाइंदों के दरमियान और अलाइड पावर्स के दरमियान। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हु वाज द ट्रीटी ऑफ सीवरेज साइंड बिटवीन। क्वेश्चन इसमें थोड़ा सा लैंग्वेज का प्रॉब्लम है, इसको हम यूँ कर लेते हैं। द ट्रीटी ऑफ सीवरेज साइंड बिटवीन। ट्रीटी ऑफ सीवरेज जो है वो कब साइन हुआ? ऑन अगस्त 10 1920 को। पोस्ट वर्ल्ड वार, यानी ये जो पोस्ट वर्ल्ड वार का दौर शुरू हो जाता है आफ्टर द वर्ल्ड वार फर्स्ट, तो ये पोस्ट वर्ल्ड वार का इरा है बिटवीन विक्टोरियस ऑफ अलाइड पावर्स। तो ये अलाइड पावर्स जो थी जो विक्टोरियस थी एंड द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द ऑटोमन एम्पायर। तो ऑटोमन एम्पायर ऑफ तुर्की जो है उसके नुमाइंदों के दरमियान और विक्टोरियस ऑफ द अलाइड पावर्स जो थी, जो अलाइड पावर जो फातह ताकतें थी उनके दरमियान साइन हुआ था। दो ट्रीटी हुए, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स और ट्रीटी ऑफ सीवरेज। ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है वो जर्मनी और विक्टोरियस ऑफ अलाइड पावर्स के दरमियान हुआ। जो ट्रीटी ऑफ सीवरेज है वो ऑटोमन एम्पायर के नुमाइंदों के दरमियान और जो अलाइड फोर्सेस थी उनके दरमियान जो है वो ये ट्रीटी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हु साइन ट्रीटी ऑफ ल्यूज़ैन। ल्यूज़ैन ट्रीटी जो है कब साइन हुआ था? इट वाज साइंड बाय द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द तुर्की। तो ये जो ऑटोमन एम्पायर है उसके सक्सेसर ऑफ द ऑटोमन एम्पायर, तो ये ऑटोमन एम्पायर के नुमाइंदों के दरमियान हुआ ऑन वन साइड एंड ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, जापान, ग्रीस, रोमानिया एंड किंगडम ऑफ सर्बिया, क्रोट्स एंड स्लोवेन्स यानी यूगोस्लाविया। तो इन रियासतों के दरमियान जो है ये ट्रीटी ऑफ लौज़ैन हुआ था। यानी एक तरफ जो ऑटोमन एम्पायर थे उसके नुमाइंदे शामिल थे, दूसरी तरफ जो है शामिल हैं फ्रांस है, बरतानिया है, इटली है, जापान है, ग्रीस है, रोमानिया है और यूगोस्लाविया, सर्ब्स, ये जो क्रोशिया, ये जो मालिक हैं इनके साथ जो है ऑटोमन एम्पायर का ट्रीटी ऑफ लौज़ैन जो था वो साइन हुआ था। और कब साइन हुआ था? ट्रीटी ऑफ लौज़ैन वाज साइंड ऑन जुलाई
1923 کو جولائی 24 1923 کو کہاں پہ ہوا؟ لوزین جو ہے دیٹ از سچویٹڈ ان سوئٹزرلینڈ. تو یہ جو معاہدہ ہے یہ سوئٹزرلینڈ کے شہر لوزین کے اندر جو ہے 24 جولائی 1923 کو ہوا تھا. ڈیئر اسٹوڈنٹس اس ٹریٹی کی اپنی ایک ہسٹری ہے. نیکسٹ جو ایپیسوڈ ہے اس کے اندر ہم اس کو ضرور تھوڑا جو ہے خریدنے کی کوشش کریں گے کہ ٹریٹی آف لوزین جو ہے وہ کیا ہے. نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں. ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ آئی تھنک کہ اس ویڈیو کا اختتام ہوا چاہتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس اس ویڈیو کے اندر جو ہے آپ نے ہسٹری آف انٹرنیشنل ریلیشنس یا ہسٹری آف انٹرنیشنل پولیٹکس جو ہے یا ورلڈ پولیٹکس جو ہے فرام 1914 ٹو 1920 کا جو ہے جائزہ لیا ہے. تو اس سے پہلے ہم نے 1870 سے لے کر 1914 تک کے واقعات کو ذکر کیا. اب ہم نے یعنی فرام دا اسٹارٹ آف دا ورلڈ وار فرسٹ ٹو دا اینڈ آف دا ورلڈ وار فرسٹ اس کا ہم نے جائزہ لیا ہے. نیکسٹ جو ہمارا ایپیسوڈ ہوگا وہ ہم 1920 سے جو ہے آنورڈ دیکھیں گے کہ اس میں کتنا ایرا جو ہے شامل ہوتا ہے 1920 سے 30 تک, اور ہم ورلڈ وار سیکنڈ تک جو ہے اس کو لے کر جو ہے وہ ضرور جائیں گے. آپ دیکھ رکھے تھے ہمارا یوٹیوب چینل پولیٹیکل سائنس ود نواز وڈیج. ڈیئر اسٹوڈنٹس یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.